रहमतुल्लाहि व बरकातुहू टू ऑल डियर ग्रुप मेंबर्स ऑफ प्योर डिस्कशन ग्रुप। हम आज प्योर डिस्कशन ग्रुप में इस्तकबाल करते हैं मोहतरम जाहिद खान साहब का एक और सवाल जवाब के सेशन के लिए। तो आए मोहतरम जाहिद खान साहब, वेलकम। जी तमाम मेंबरान पे अल्लाह ताला की अनगिनत अनायात सलामती। मेरा नाम अतहर खान है। मैं जनाब मोहतरम क़िबला ज़ाहिद अलैहिस्सलाम का एक पैरोकार और उनका अदना से एक फॉलोअर हूँ, और उनकी तालीमात के तवस्सुत से मैंने हक़ ताला का दीदार किया है। और मैं एक मुख्तसरन हुज़ूर की तालीमात का एक ऑडियो आपके हुज़ूर पेश करूँगा जब तक हुज़ूर हज़रत ज़ाहिद अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं हमारे आज के प्रोग्राम की नशिस्त में। जी, तो जनाब हज़रत क़िबला ज़ाहिद अलैहिस्सलाम की रूहानी तालीमात का जो तारुफ़ है, उसमें सबसे अहम बात ये है कि अल्लाह तबारक ताला की ज़ात, जिसे वो खुदा, ईश्वर, क्रिएटर, हेवनली फादर या उसे यूनिवर्सल कॉन्शियसनेस, जो भी उसे नाम देते हैं, खालिक मालिक माबूद, दी क्रिएटर, दी ऑलमाइटी गॉड, वो एक खुदा, दिखाई देने वाला खुदा है। इंसानियत जो है वो रूहानी तौर पर अंधी है, इसलिए वो रूहानी दुनियाओं में देख नहीं सकती, ना उसे अपनी रूह की, ना अपने आबा अजदाद की, ना अंबिया की, यानी कि जिन इवन कि उनके पास मज़ाहब की तालीमात मौजूद हैं, इसके बावजूद वो एक ईमान की स्टेज से आगे नहीं सफ़र कर पाते। तो उनकी रूहानी ग्रोथ के लिए ये तालीमात दी गई हैं, जिनसे इंसान का रूहानी अंधापन दूर होता है और खुदा के, अल्लाह तबारक ताला के राज़ इलाही जानने से, डिवाइन सीक्रेट्स के जानने से, उसकी मोहब्बत की कदर व कीमत में आ जाने से इंसान की ये रूहानी बिनाई से मिल जाती है, और वो अपनी रूह में एक ऐसा फिनोमेना, एक ऐसी खुदा की मंशा के साथ और मारिफत इलाही की जो 6 चाबियाँ हुज़ूर हज़रत क़िबला साहब सामने बताई हैं, उनके साथ कोई भी इंसान है जो दिलो जान से इन तालीमात को पढ़ता है, अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल करता है, उसका ये रूहानी अंधापन भी दूर हो जाता है और वो ईमान से आगे सफ़र करते हुए रूहानियत में खुदा की ज़ात का दीदार भी करता है, और इसी ज़िंदगी में अपनी आने वाली ज़िंदगी के लिए खुदा का नूर इलाही भी अपनी रूह में परवान चढ़ता और उसे देख सकता है और उसकी ग्रोथ कर सकता है। तो हज़रत क़िबला ज़ाहिद अलैहिस्सलाम की तालीमात में दूसरी अहम बात यह है कि ये दुनिया जो कि ज़ाहरी कायनात का हिस्सा है, इसमें इंसान जो कि अशरफुल मखलूक़ात समझा गया, वो इस कुर्रा अर्ज़ की मखलूक़ात में से एक है। और कायनात में, ज़ाहरी कायनातों और रूहानी कायनातों में अनगिनत मखलूक़ात हैं, और जैसे जैसे वो तरक्की करती हैं, वो बेहतर से बेहतरीन जहानों की तरफ सफ़र करती हैं, और ये सिलसिला कभी ख़त्म नहीं होता, हत्ता कि कोई रूह आलम बाला की जन्नतों तक भी पहुँच जाए, वहाँ भी ये तरक्की का सिलसिला जारी रहता है, रूहानी तरक्की का। तो जैसे ये कामलियत का सफ़र, खुदा की कदर व कीमत का सफ़र, ना ख़त्म होने वाला सिलसिला, खुदा के नूर इलाही से, उसके राज़ इलाही से, उसकी मोहब्बतों के जहानों से गुज़रता हुआ, कई कोह मकां से गुज़रता हुआ ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है, और उसकी कामलियत की वैसी ही परछाई, वैसी ही मिसाल खुदा की ज़ात इस दुनिया में भी देखना चाहती है, यानी मखलूक़ात को वैसे ही कामलियत से गुजारना चाहती है कि वो उसकी मोहब्बत में, उस मोहब्बत के कदर व कीमत वाले रिश्ते में कामिल हो जाए, गहराई के साथ उसकी कदर व कीमत को जाने। तो इसलिए इस दुनिया पे खुदा की बादशाहत का दौर आना बहुत ज़रूरी है। ये खुदा की ज़ात का एक ख्वाब है, उसकी आरज़ू है, जिसकी 5% जो ज़िम्मेदारी है वो इंसान के ऊपर है कि वो खुद दिलो जान से ये चाहे कि वो खुदा का होना चाहता है। तो उसके लिए खुदा के जो भी इलाही किताबों में वादे थे, जो भी फरिश्तों से, अंबिया से, जो भी डायरेक्ट डोमिनियन से या इनडायरेक्ट डोमिनियन से इमदाद दी गई इंसान को, वो इसीलिए थी कि इंसान तरक्की करता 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 इस मुकाम, एक स्टेज, इस
ایسی حالت میں آ جائے کہ اسے خدا کی بہتر سے بہتر قدر و قیمت کے ساتھ متعارف کرایا جا سکے. تو کچھ انبیاء نے یہ کام کیا بڑے سرخرو انداز میں. کچھ انبیاء موضوع نہیں سمجھ سکے اور وہ راز الہی ساتھ لے گئے. تو اب وہ راز الہی خدا کی ذات نے مسیح زمان حضرت ذات علیہ السلام کے طفیل اس دنیا کو عطا فرمایا ہے. اور حضرت قبلہ ذات علیہ السلام کی تعلیمات کے توسط سے اس دنیا میں آلریڈی 50 کے قریب انبیاء آ چکے ہیں اور انگنت لوگوں کو خدا کی ذات کا دیدار ہو رہا ہے. تو اس خدا کی بادشاہت کے دور کی بنیاد جو ہے وہ جناب حضرت قبلہ ذات علیہ السلام نے رکھ دی ہے. اب یہ صرف جیسے میٹر آف ٹائم کہ اس دور میں خدا کی ذات ویسے ہی ظاہری طور پہ نظر آئے گی جیسے وہ بالا جنتوں میں دکھائی دیتی ہے. اور میں یہ بھی عرض کرتا چلوں گا کہ ایسا تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ خدا کی ذات کو اپنے اس بادشاہت کے دور کی وہ کرن اور وہ یقین ان کی نگاہوں نے دیکھ لیا ہے. اور اس کا سب سے بڑا جو انوار یا اس کی جو خوشخبری ہے وہ یہ ہے کہ خدا کی ذات نے پہلی دفعہ اپنی جو پینٹنگ ہے، اپنی جو تصویر ہے کہ میری مخلوقات کو دکھا دیا جائے. یہ صحیح وقت ہے، یہ وہ وقت ہے جس پہ خدا کی ذات کو بھی یقین ہے کہ ہاں اب میری بادشاہت کا دور آ گیا آ گیا آ گیا. تو خدا کی ذات نے اس مبارک وقت میں اس خوشی کے دور کے آغاز میں انسانیت کو اپنی تصویر سے نوازا ہے کہ جو اہل دل ہیں، جو لوگ میری تلاش میں ہیں، یہ ان کے لیے یہ تصویر جو ہے ان کے دلوں کو میری محبت میں انٹینسیولی جوڑ دے گی میرے ساتھ. تو یہ اس تصویر کے ساتھ خدا کے وہ راز الہی بھی محترم قبلہ ذات علیہ السلام نے جو اپنی پوری زندگی کے روحانی سفروں اور ہر طرح کے مراحل سے گزر کر انسانیت کے سامنے پیش کیے ہیں، اس کی اپ کمنگ 40 کتابوں کے مختلف سیٹس میں وہ تعلیمات انسانیت تک پہنچائی جا رہی ہیں. کچھ مارکیٹ میں اویلیبل ہے، کچھ پہ بھی کام چل رہا ہے. تو درجن کے قریب بکس آ چکی ہیں. باقی جو کتابیں راز الہی کی وہ جو ہے وہ آئندہ ان کی جیسے ہی تکمیل ہوگی ایڈیشن میں وہ پروسیجرز میں ہیں ان کے کام ہو رہے ہیں ان پہ، تو وہ انسان کے سامنے رکھی جائے گی کہ خدا کی ذات کے انگنت راز الہی انسانیت کے جاننے کے لیے جس مسیح زمان، جس خدا کے دل کا چناؤ کیا گیا ہے، وہ آج اس وقت آج کے دور میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. حضرت ذات علیہ السلام مسیح زمان، اللہ کے دل، آج کے دور کے نئے آدم اور پیغمبر. تو ہم ان کو آج کے اس پروگرام میں خوش آمد کہتے ہیں، ویلکم کہتے ہیں. اگر کسی فنی خرابی کے باعث یا کسی بھی وجہ سے اگر پروگرام میں وہ تاخیر سے آئے یا وہ نہ آ سکے تو ہم اس پروگرام کو مختصر 2-4 سوالات میں کنکلوڈ کر دیں گے. تو اس کے لیے میں برادر محترم امیر فیصل صاحب کو درخواست کرتا ہوں کہ اگر وہ کوئی بات کہنی چاہیں یا کوئی کسی ممبر کا سوال سامنے رکھنا چاہیں تو وی کین اسٹارٹ. بہت شکریہ. جی بالکل اطہر بھائی، اگر آپ کے پاس جو ممبرس کے سوال ہوتے ہیں وہ لے لیجئے، کیونکہ میرے پاس جو ٹاپک پہ سوال ہیں وہ محترم زاہد خان صاحب سے ہی کرنا بیٹر ہوگا. تو انشاءاللہ خدا نے چاہا وہ صبح کو آئیں گے کل ٹیوزڈے میں، تو ان سے بات چیت کر لیں گے. آپ بتائیں کہ آپ کے پاس اپنے ممبرس کے سوال ہیں تو ٹھیک ہے، ادروائز پھر میں کچھ اور دیکھتا ہوں. شکریہ. اطہر بھائی، جہاں تک ہماری جانکاری میں ہے کہ یہ کریٹر کی جو پکچر بنائی ہے وہ تو بنائی تو آپ ہی نے ہے، پینٹنگ آپ ہی نے کی ہے. تو جب آپ پینٹنگ کر رہے تھے یا اس کو تیار کر رہے تھے تو آخر کیا فیلنگ آ رہی تھی؟ کیونکہ میرے خیال سے تو ایسا ہے، یا میری جانکاری میں تو ایسی بات ہے کہ کریٹر جسے کہتے ہیں اس کی پکچر تو شاید آج تک کسی نے بھی نہیں بنائی. بھلے ہندوؤں پہ کہتے رہتے ہیں لیکن وہ تو دیوی دیوتا مانتے ہیں، ان لوگوں کو کچھ اور مانتے ہیں. ایشور جسے کہتے ہیں، کریٹر جسے کہتے ہیں، اس کی تو پکچر انہوں نے بھی نہیں بنائی شاید. تو آپ کو کیسی فیلنگ ہو رہی تھی، کیا محسوس ہو رہا تھا، اور کیا آپ کے تجربات تھے، تو بتائیں. شکریہ.
جی برادر محترم امیر فاضل صاحب، بہت شکریہ جی. اور یہ سوال بہت ہی عمدہ اور بہت ہی موزوں سوال ہے. تو اس کا جو معاملہ میرے ساتھ پیش آیا وہ یہ تھا کہ جب حضرت قبلہ ذات علیہ السلام کی تعلیمات کے توسط سے میں نے حق تعالیٰ کی ذات کا دیدار کیا، تو ہمارے ایک امریکہ کے ممبر ہیں، انہوں نے یہ سوال سامنے رکھا کہ حضور نے ایک دور میں یہ فرمایا تھا، ایک پیشین گوئی عطا فرمائی تھی کہ مستقبل میں خدا کے ذات ایسے اپنے انبیاء، ایسے بیٹے بیٹیاں اس دنیا میں بھیجیں گے جن کا خدا سے زندہ تعلق ہوگا، اور وہ خدا کی پینٹنگ بھی ان میں سے کوئی ایک بنائے گا. تو یہ خدا کے وعدے تھے. تو جیسے ہی خدا کی ذات نے مجھے نبی بنایا تو ان ممبر نے یہ بات یاد دلائی کہ حضور اگر ہمیں اطہر صاحب کا پتہ چلا ہے یہ پینٹر بھی ہیں، تو انہوں نے خدا کی ذات کا دیدار بھی کیا ہے، اور یہ خدا کی عنایت سے آپ کے مشن میں اللہ کے نبی بھی ہیں، تو کیوں نہ ان سے کہا جائے کہ یہ تصویر بنائیں. تو میری اس وقت روحانی گروتھ جو تھی وہ ابھی آغاز تھا، اتنی زیادہ روحانی گروتھ نہیں تھی. تو مجھے بھی انگنت مخلوقات کی طرح حق تعالیٰ سے ملاقات کے بعد ان کا چہرہ اور چہرے کے خد و خال یاد نہیں رہتے تھے. اور کچھ میں چونکہ اسلامک بیک گراؤنڈ تھا تو یہ خیالات بار بار مجھے یہ ارادہ کرنے سے روکتے تھے کہ کہیں مجھ سے یہ تصویر بنانے میں کوئی جسارت نہ ہو جائے، کوئی غلطی نہ ہو جائے کہ خدا کی ذات کی تصویر بنانے میں مجھے جو وہ یاد ہی نہیں رہتا چہرہ، تو میں بناؤں گا کیسے. تو نقش و نگار کسی اور کے بن جائیں اور ویسی پینٹنگ نہ بنے جیسی کہ خدا تعالیٰ کی ذات کا اصل چہرہ ہے. And then it will be the fall attempt. تو پھر جناب محترم قبلہ ذات علیہ السلام نے دعا فرمائی، اور انہوں نے یہ حق تعالیٰ سے اس بات پہ ان کی ملاقاتیں ہوئی. وہ میری طرف سے تاخیر ہو رہی تھی، تو پھر محترم قبلہ ذات علیہ السلام نے یہ مجھے سعادت بخشی کہ وہ میرے ساتھ آن لائن، تو انہوں نے آن لائن مجھے بتایا کہ وہ کیمرے کے سامنے تشریف فرما ہوں گے، میں کینوس پہ پینٹنگ شروع کروں گا، اور وہ مجھے تعالیٰ کے خد و خال باریکی کے ساتھ جیسے کہ جو ڈیٹیلز مجھے ریکوائر ہیں ایز اے پینٹر وہ مجھے بتاتے جائیں گے، اور میں اس معیار پہ جس معیار پہ حضرت محترم قبلہ ذات علیہ السلام کو حق تعالیٰ نے اپنی خد و خال یاد رکھنے کی یہ صلاحیت بخشی ہے، اس باریکی کے ساتھ وہ مجھے گائیڈ کریں گے. تو یوں کہہ لیں کہ میں ان کے ہاتھ بن جاؤں گا اور وہ میری نگاہیں بن جائیں گے. تو میں نے اس خوشخبری کو، اس سعادت کو بڑے دل و جان سے، جذبات سے، دونوں ہاتھوں سے قبول کیا، اور ہم نے اس پینٹنگ کا آغاز کیا. تو میری کیفیت، فیلنگز تو پہلے سے ہی بہت ایموشنل اور اس طرح تھی کہ ہر 10 منٹ بعد، ہر 20 منٹ بعد، ہر گھنٹے بعد جب بھی حق تعالیٰ کی یاد آتی تو میں بہت رویا کرتا تھا اس وقت، بہت زیادہ، کہ یہ اتنا بڑا مجھے کام سونپا جا رہا ہے اور خدا مجھے ہمت و استقامت بخشے کہ میں یہ کر پاؤں. تو اس پہ پھر بہت وقت لگا. ہم نے ہزاروں کی تعداد میں میں حضور کو بتایا کرتا تھا، دکھایا کرتا تھا کہ آنکھ ہے تو ایسے بنائی جاتی ہے، اگر آنکھوں کے اندر کے جو عدسے ہیں وہ ایسے ہیں، یا ماتھے کی جو بھویں ہیں وہ ایسی ہیں. یعنی کہ ایک ایک چہرے کے خد و خال پر ہمیں کئی ہفتے لگ گئے تھے، صرف اس سملیرٹی پہ لاتے ہمیں بہت عرصہ دراز لگا. تو یہ حضور کی انتھک محنت تھی کہ انہوں نے بہت وقت دیا. ہم ایک دن دو دن بیٹھتے تھے اور 15 گھنٹے ہم اس پروجیکٹ پہ تعالیٰ کی عنایت سے دعا کرتے تھے اور محنت کوشش کرتے تھے کہ ہمیں وہ ایگزیکٹلی وہ رزلٹ ملے جیسے تعالیٰ کی ذات دکھائی دیتی ہے. تو جب ان قریب یہ پروجیکٹ آ گیا تھا وہ، تو ایک رات
میری جہاں تک میری لمیٹیشنز تھیں ان پہ پھر میں نے حضور سے درخواست کی کہ مجھے تھوڑی اور رہنمائی چاہیے. تو حضور نے دعا فرمائی اور اس رات میرے ایک روحانی مشاہدے میں حق تعالیٰ کی ذات اور جناب حضرت قبلہ ذات علیہ السلام دونوں تشریف لائے. تو اس روحانی مشاہدے کو اکثر میں جب بیان کرتا ہوں تو میرے جذبات جو ہیں وہ مجھے اکثر کھینچ کے کسی اور دنیا میں لے جاتے ہیں. لیکن میں مختصر بیان عرض کروں گا کہ اس رات پھر حق تعالیٰ کی ذات اپنے اصل چہرے سے اپنے اصل روپ میں تشریف لائے. تو اس لیے پھر میں نے حق تعالیٰ کے حضور سامنے بیٹھ کے تو ان جو فائنل جو ڈیٹیلز تھیں ان کو سمجھا, حق تعالیٰ کے چہرے کو اتنی باریکی سے آبزرو کیا کہ جس طرح سے مجھے چاہیے تھا, جو ایز اے آرٹسٹ مجھے وہ ریکوائر تھا. تو یہ میرے ساتھ روحانی مشاہدہ پھر پیش آیا. اس کے بعد بھی حضور محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پروجیکٹ کے کمپلیٹ ہونے تک اور اس کے بعد تک میری رہنمائی کی. تو یہ وہ چیز ہے جی جس میں حضرت کے ذات علیہ السلام نے پورے دل و جان سے انسانیت پہ, مجھ پہ, ہم سب پہ یہ خدا کے کرم سے یہ احسان فرمایا ہے کہ ہمیں یہ سعادت ملی کہ ان کے اس دور, اس عہد کے ذریعے ان کی ان تک کوششوں میں تو اور ان کے اس خدا کے ساتھ وفا کے جشن میں ہمیں باقی نعمتوں کے ساتھ ساتھ یہ خدا کا انعام ہوا ہم پہ, انسانیت پہ, کہ ہم ان کی تصویر, ان کی پینٹنگ دیکھ سکتے ہیں. اور اس پینٹنگ کو میں ہی نہیں, ہمارے کوئی ممبران جو ابھی پینٹنگ نہیں بھی بنی تھی تو انہوں نے اسی روپ میں خدا کی ذات کو دیکھا تھا. اور اب بھی جو لوگ ہیں وہ خدا کے ان گنت روپ تو ہے ہی ہیں, لیکن ان کے اس اصل روپ میں خدا کی ذات ان گنت لوگوں کو مل رہی ہے. اور یہ اس دور کا آغاز اور بہت بڑا انعام ہے کہ انسانیت آج سے پہلے خدا کے روپ سے ناواقف تھی. تو جو چیدہ لوگ تھے ان کو بھی یہ سعادت نہیں ملی تھی کہ وہ خدا کی پینٹنگ بنا سکیں. یہ اس دور کی خدا کے دل مسیح زمان السلام کی یہ برکتیں ہیں کہ ہمیں انسانیت کو یہ سعادت یہ دور ملا کہ ہم حق تعالیٰ کے چہرے کو جب تک کہ انسانیت کی روحانی سے نہیں کھلی وہ لوگ بھی حق تعالیٰ کے چہرے کا اس پینٹنگ کے ذریعے دیدار کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. خدا کا سلام ہو امیر فیصل صاحب. آج بالکل ہی میٹنگ کی وجہ سے میری ابھی ختم ہوئی, میرے ذہن سے نکل گیا بالکل, اور ہینڈی بھی دوسرے آفس میں رکھے ہوئے تھے تو معذرت خواہ ہوں. تو میں نے ابھی پوچھا تر سے اور اس سے سورج صاحب سے, تو وہ کہہ رہے ہیں ابھی بھی آ جائیں. تو میں یہاں پہ ہوں, اگر 2-4 کوشچن کرنے تو کرنا ہے کہ جب آپ کل تشریف. جی ویلکم محترم زاہد خان صاحب. میرے پاس کچھ 1-2 سوال تھے امپورٹنٹ, پھر میں نے سوچا کہ جب آپ کل تشریف لائیں گے ٹیوزڈے میں جب کر لیں گے تو سر میں وہی امپورٹنٹ چیزیں آپ کے سامنے دہرا لیتا ہوں. آپ جانتے ہیں محترم زاہد خان صاحب, احمدی جماعت اصلاح پسند جو کہ جمبا صاحب کے غیر قیادت میں چلتی ہے, تو اس کے ممبر ہیں امپورٹنٹ طارق چوہان صاحب. تو وہ ایک سیشنز بھی رکھنا چاہیں گے, رکھ رہے ہیں پیور ڈسکشن گروپ میں, اور کچھ سوالات انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ میں آپ سے پوچھوں. وہ بات کرنا چاہتے ہیں اصل میں ہمارے ہاں جو سیشن کریں گے, جو کریٹر خدا کی ذات کی پکچر آپ نے بنائی ہے یا لوگوں کو انٹروڈیوس کرائی ہے سر, تو ان کا جو سوال ہے تھوڑا سا انداز تو تھوڑا سا تیکھا سا ہے, بٹ میں وہی پیش کر دیتا ہوں, تو پلیز آپ برا مت مانیے گا سر. تھینک یو. محترم زاہد خان صاحب, پیور ڈسکشن گروپ میں طارق چوہان صاحب اس طرح کی باتیں کر رہے تھے کہ ایسے خدا کیسے ہو سکتا ہے جس کو رفع حاجت بھی ہوتی ہے, لیٹرین, باتھ روم, یورین وغیرہ, دس اینڈ دیٹ. تو میں نے فوراً کہہ دیا سمپلی, میں نے کہا ایسے تو کچھ بھی نہیں ہے زاہد خان صاحب کے خدا بھی. تو وہ کہنے لگے نہیں آپ کو معلومات نہیں ہے. پھر آپ زاہد خان صاحب سے یہ پوچھیں کہ وہی تو بتا رہے تھے کہ وہ ان کے ساتھ خدا کی ذات کے ساتھ بیٹھ کے کافی پیتے ہیں, اور جو کوئی بھی کچھ کھانا پینا رکھے گا تو ظاہر سی بات ہے اس کو رفع حاجت بھی ہوگی. تو اس ریگارڈنگ میں تھوڑی سی میں نے کہا آپ سے گائیڈنس لے لوں کہ اگر اس طرح کے سوالات کوئی بھی کریں تو ہم کیا جواب دیں سر. پلیز تھوڑا سا گائیڈنس دیں, شکریہ. اس کے دماغ کے جو پیچ ہیں وہ ہل چکے ہیں اس طارق چوہان کے. اس کا
इल्म भी बहुत थोड़ा है, वरना तौरात के अंदर मूसा की किताब में जब मूसा 73 लोगों को लेकर पहाड़ पर पहुंचे तो उन्होंने इस्राएल के खुदा को देखा। हवा नहीं देखी, हवाओं से बातें नहीं सुनी, बल्कि खुदा को देखा। मालिद वाले आग जो है वो भड़क रही थी, बीच में वो हस्ती खड़ी हुई थी। तो उन्होंने उसके पाँव को भी देखा, उसके रूह को भी देखा। और बाइबल भी कहती है खुदा रूह है, और पाँव के नीचे चबूतरा था, नीलम आसमानी चबूतरा। अब दूसरा ये है, क्योंकि इसका दिमाग जो है, तासब का कोई इलाज नहीं है। इसका दिमाग जो है वो तासब, और हम जर्मन जुबान में कहते हैं जब तासब और जन पे कोई बात करे उसका फिर कोई इलाज नहीं है। और इसे चाहिए कि इमाम बुखारी की हदीसें भी पढ़े। उसमें लिखा हुआ है, जब पूछा ए मोहम्मद रसूल क्या हम खुदा को देख सकेंगे, वो तो नूर है। कहा हाँ तुम उसे देख सकोगे। कहा वो कैसे? कहा वो अपने आप को, नूर को ठंडा करेगा चांद की तरह, तो फिर आप उसको देख सकेंगे, तुम देख सकोगे। अब हदीसें हैं, मोहम्मद साहब गए, खुदा ने अपने हाथों से खिलाया पिलाया और बातचीत हुई। क्या वो हवाओं से बातें कर रहा था? क्या वो अपने आप से बातें कर रहा था? इनकी अकल मारी गई है और इनके अकल के अंधे हैं ये, और इनकी रूहानी से बंद है। वरना देख लो, हजारों लोगों ने खुदा का रूप देख लिया है। यहाँ भी ये तारिक चौहान का दिमाग हिल चुका है, क्योंकि ये जो चीज चाहता है किताब में से वो निकाल लेता है, साको सबक छोड़ देता है। तो खुदा की ज़ात एक वक्त था तो ये रूप भी नहीं था, जैसे तो इंजील कहती है वो रूह है। एक वक्त था नूर था, फिर एक वक्त था नूर भी नहीं था, फिर एक वक्त था कौम मकान का शऊर था, क्योंकि इसकी अकल जो है वो बंद पड़ी है। अब वो रूहानियत की या मार्फत इलाही की बारिश हो तब जाके खुले। तो खुदा की ज़ात जो है इन चीज़ों से, हाशतों से पाक है। और एक और बता देता हूँ आपको बात अगली वीडियो में, क्योंकि ये अकल का अंधा नहीं, ये दिल का भी अंधा है, मार्फत इलाही का भी, इसलिए ऐसी बातें इसे सोचती हैं। और तो और बता देता हूँ, ये गलत मत कर देते हैं क्योंकि ये अंधे हैं रूहानियत में। ये हाजत रवाई जो है ये जिस्म को है, और जब रूह है कामिल जिसमें हड्डी और गोश्त नहीं होता जिस्म की तरह, जब नूरम नूर हो जाती है तो उसे भी हाजत दवा की जरूरत नहीं रहती। इसको कैसे समझाएं कि नूर और है। और इसका वाकया ये है कि जब ईसा लूका की अंजील में आखिर में है, तो ईसा ने कहा कि वो डरे, कहा कि ये मैं ही हूँ, और अपने हाथ पांव दिखाए कि देखो मुझे क्रॉस हुआ था, और रूह की हड्डी और गोश्त नहीं होता। तो फिर कहा तुम्हारे पास क्या है? तो उन्होंने कहा कि हमारे पास मच्छी रोटी है। तो वो खाई, तो बताया कि रूह के मामलात और हैं। आप आगे मैं बता देता, एक मेरी रूह है जिसको नूर दी है, फिर एक और नूर दिया है जो छा जाता है मुझ पे, और मेरा रूप भी मुझसे छीन लेता है। ये बड़ी तफसीलात हैं उन लोगों के लिए जो रूहानी सफ़र में हैं। तो इस अंधे को पता नहीं लगेगा,
इसका क्योंकि ये तासब नफरत में बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, और इसी वजह से जब आप समझना नहीं चाहते तो फिर आपको कोई समझा नहीं सकता। तो इसका अब ये जो 50 अंबिया आ चुके हैं, इन्होंने खुदा को देखा, फिर इन्होंने सब हालात देखे कि रूह के हालात मुख्तलिफ हैं, अहवाल मुख्तलिफ हैं, जिस्म के मुख्तलिफ हैं। तो अब इसकी बकबक का क्या किया जाए, इसलिए इससे बात करना भी वक्त का ज़िया है, और ये जो चीज़ें चाहता है किताब से निकाल लेता है। फिर एक और बात बता देता हूँ तजर्बे से कि आप जैसे शहद, यहाँ पे मक्खियाँ हुई 2000, फिर उन्होंने शहद तैयार किया, फिर एक चम्मच से फिर आपने खाया, तो फिर आपको जायके की पता लगा। लेकिन रूह के मामलात ऐसे नहीं हैं। रूह के मामलात ऐसे हैं कि जन्नत में निचली हालतें मैं नहीं बयान करूँगा, वहाँ के हालात और हैं। जन्नतों के अंदर आपने सोचा शहद का, तो वो तासीर जो है वो रूह में आ जाएगी। तो इनको कैसे समझाया जाए, क्योंकि वो जो आयत है इनके कुरान की, ये अंधे, बहरे, लूले, लंगड़े और चर्बी छाई हुई है। ये बात तो ईसा ने भी कही थी कि अंधे देख नहीं सकते, 2 अंधे चलेंगे, रास्ता दिखाएंगे, दोनों गड्ढे में गिरेंगे। तो इसकी तफसीलात मेरी किताबों में बहुत ज़्यादा है। तो जो खुदा के तालिब हैं, जो जानना चाहते हैं इस कौम मकान के खालिक को, उनके लिए बड़ा कुछ है। मोहतरम जाहिद खान साहब, मैं भी समझता हूँ कि अगर किसी चीज़ का इनकार ही करना है या एतराज़ात ही निकालने हैं तो 1000 एतराज़ात निकाल लिए जा सकते हैं। सर, मेरा ब्रीफ क्वेश्चन ये है बस इस रिगार्डिंग कि कुरान शरीफ में लिखा हुआ है कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, यानी कि इन शॉर्ट के खुदा को ना किसी ने जना, ना उसने किसी को जना, दिस एंड दैट, और वो वाहिद है, यकता है। तो तारिक चौहान साहब के जहाँ तक मैं एतराज़ात को समझ पाया हूँ, वो ये पूछना चाहते हैं या ये कहना चाहते हैं या पता नहीं उनका मकसद क्या है कि क्या खुदा खाता पीता भी है और रफ़ाए हाजत भी उसकी होती है या नहीं। मैं जहाँ तक उनकी तमाम बातों का निचोड़ निकाल सका हूँ वो ये है सर। तो ये सवाल मेरा आपसे भी है, क्योंकि आप खुदा का दिल हैं, कि क्या खुदा ताला की ज़ात को खाने पीने की ज़रूरत पड़ती है या रफ़ाए हाजत की। और ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है सर। मैंने उनके तमाम एतराज़ात, तमाम बातों में से यही निचोड़ निकाला और यही आपके सामने पेश कर दिया। सर सवाल तो बताएं। ये जब भी मुंह खोलता है कूड़ा किरकट निकलता है इसके मुंह से। लेकिन आपको मैं ज़रा यहाँ समझाऊं, जो दिल तुम्हें दे सकता है, अगर तुम ये कहो कि उसके पास दिल नहीं है, ये तो लॉजिक मोटी मोटी सी बातें हैं। जो तुम्हें आंखें देख सकता है उसके पास आंखें नहीं है। बल्कि तौर से बाइबल के खुदा ने इंसान को अपनी शक्ल और शैबा पे बनाया। तो खुदा की ज़ात, अगर वो कहता है कि हम उसके नाइब हैं, तो फिर उसके नाइब पे तो वही बैठ सकता है ना जो उस जैसा हो रूहानियत में। और उसकी गद्दी पे, या खुदा बंदर थोड़ी है कि उसकी गद्दी पे बंदर बैठेगा इन जैसा चाहे लो। तो खुदा की ज़ात जब इन सब चीज़ों को बना चुकी, तो क्या उसने इन चीज़ों को नहीं चखा होगा। और मैं फिर बता रहा हूँ आपको, अगर समझने में, अगर आपने वो मेरी लगता है कि आपने सुनी नहीं है, नूर को ये 4 पॉइंट इसीलिए थी, फरिश्तों को भी हाजत नहीं है, हत्ता कि वो चखते भी हैं हर चीज़ को, यानी कि वहाँ रूह को प्यास और भूख नहीं लगती। जो खुदा की रूहानियत की पानी पी लें, जिंदगी का खाना खा लें, लेकिन चखने के लिए वहाँ सब कुछ है, उनको नहीं लगती।
आती, यही तो मैंने बताया पिछली वीडियो में, आपने फिर सवाल कर दिया वही। तो ना ये फरिश्तों को और ना इंसानी रूह जब नूर में हो जाए, इन चीज़ों की हाजत है। तो क्योंकि ये खुदा को जिस्मानी निगाह से देखता है, इसलिए ठोकरें खाता फिरता है। इसकी नसीब में आखिरत में भी ठोकरें ही हैं। तो हाजत रवाई की तो रूह को भी ज़रूरत नहीं है। अगर वो नूरम नूर हो जाए, दोस्तों के अंदर जो रूह काली हैं, भारी हैं, उनको ये चीज़ें दरकार है। हाल में बरसक का जो हाल है, लेकिन जब नूर में आती है रूह, तो इन चीज़ों से, जैसे वो ईसा ने बताया है कि नूर के मामलात और हैं। अब इसको कैसे समझाएं? खुदा ताला को भी हाजत की रवा नहीं है, फरिश्तों को भी नहीं है, और आला मखलूकात हैं उनको भी नहीं है। तो इसका दिमाग बड़ा छोटा है, उसमें कोई ज़्यादा चीज़ नहीं जा सकती। पहले वो अपने उस उस्ताद से जाके पूछे, वो गुफार जंबा, कि उससे दीवारें कैसे बातें करती हैं। इसकी खोपड़ी में ये भी नहीं आएगा। हवाएं कैसे बातें करती हैं? हवाएं मुझसे बातें करती हैं, दीवारें मुझसे बातें करती हैं। पहले इसका सर लेकर ना गुफार उस दीवार पे मारे, ताकि इसके साथ भी दीवारें बातें करें और हवाएं बातें करें। और उसके पास जाए, पूछे कि मेरा सर दीवार पे मार, ताकि मेरे से भी दीवारें बातें करें। और हवाओं का भी कोई थप्पड़ मार मुझ पे, क्योंकि हवाएं भी बातें करती हैं तेरे साथ। तो फिर वो इसको बता देगा, क्योंकि वो भी यू टर्न लेने का बादशाह है। जी मोहतरम जाहिद खान साहब, आपकी बातों का लब्बे लुबाब ये निकलता है कि आलम अरवा में जाने के बाद नूरानी रूहों को, खुदा को और फरिश्तों को रफ़ाए हाजत या खाने पीने की चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है सर। तो मैं समझता हूँ कि शायद यही वो कहना चाह रहे थे, और बाकी बातें तो लवाजमात इधर उधर की ऐड हो गई सर। अच्छा मोहतरम जाहिद खान साहब, कुरान शरीफ की ये भी टीचिंग है कि खुदा ने ना किसी को जना है और ना ही खुदा किसी से जना गया। और जाहिर सी बात है कि आपका भी बैकग्राउंड इस्लाम ही है, मुसलमान ही घराने में आप पैदा हुए हैं। और अब आप शायद ये कहते हैं, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, कि खुदा ताला की फैमिली भी है। तो अगर खुदा ताला की फैमिली मानी जाती है, यानी कि उसके बीवी और बच्चे, तो कुरान शरीफ का वो तसव्वुर या वो आयतें जो ये बताती हैं कि ना उसने किसी को जना ना जना गया, तो वो चीज़ अलग हो जाती है। तो इसमें आपकी हुक्मी राय क्या है कि खुदा ताला की वो शख्सियत है जो किसी को अपने से नहीं जनेगा या किसी से नहीं जना गया, या ये कि खुदा ताला की फैमिली पॉसिबल है और वो है जैसे कि आप दावा करते हैं? उस रिगार्डिंग रहनुमाई फरमा दें सर, शुक्रिया। इसको समझने के लिए बहुत पीछे जाना पड़ेगा। मजहबी अंधों और कीड़ों से साइंस समझ गई है। वो कहती है गॉड इज द फर्स्ट कॉज ऑफ द यूनिवर्स। खुदा की जो ज़ात है वो पहला मुकदमा है, बाकी सब कुछ जो तख्लीक हुआ है ये नतीजा है। पहले इस चीज़ को समझ लें आप। अच्छा, उसके बाद मोहम्मद कोई सब कुछ तो लेकर, अकले कुल लेकर नहीं आए थे मोहम्मद साहब। किताब भी कहती है कुरान, बस ये राह दिखाती है, और हर शख्स को नहीं, मुत्तकियों को सिर्फ। और मोहम्मद का जो सब्जेक्ट था वो जिब्राइल था, और ये ऑब्जेक्ट थे। मेरे मामलात खुदा के साथ हैं, तो मैं कामिल नक्शा खींच कर आपको बता रहा हूँ। अब उसके बाद अर्ज ये है, इन मुसलमानों को, इन मजहबियों को तो ये भी नहीं पता। अब
तमाम तो बयान किया मैंने कि फरिश्तों तक इनकी पहुंच थी क्योंकि वो इनके हिसाब किताब करते हैं। अब मैं बता रहा हूं कि वो बहुत सी तख्लीकात कर चुका था। ये जिन, ये फरिश्ते, जिन, ये इंसान, ये जुमा 4 दिन की पैदाइश है। वो बहुत तख्लीकात कर चुका था। अब जहां हम सफर कर रहे हैं वो है मुशाहिदा इलाही और राज़े इलाही और तजर्बा इलाही। अब वो जो बता रहा है वो हम बताते जा रहे हैं। तकलीफ का इनकी है, हमने कोई मोहम्मद की बातों को लफ्ज़े आखिर नहीं समझा हुआ। वो एक नबी था, उससे ज्यादा तो फिर ईसा ने बता दिया कि जिसने बाप को देखना हो मुझे देख ले। तो इनके लिए जहर है वो, क्योंकि वो अपने आप को बेटा कहता है। ईसाइयत के लिए शहद है। तो ये कोई अकले कुल नहीं है, ना इस्लाम ना मोहम्मद साहब। तो जो मुशाहिदा इलाही है वो उनके लिए जो अहले दीन है, इनके लिए थोड़ी है। बिल्कुल ठीक है, आधा सच तो ठीक है कि उसे किसी ने नहीं जाना। वो कोहो मकान का शऊर था, पहला मुकदमा है। यहाँ से जिंदगी शुरू होती है। अब ये मजहबी अंधे कीड़े हैं, लेकिन साइंस बताती जाएगी कि वो कौन कौन से जर्रे थे और वो डेड मैटर क्या था, उसकी तफसीलात बहुत है। फिर डेड मैटर से ऊपर जिसे हम हायर क्रिएशन कहते हैं, जहाँ पे प्रेजेंट नूर इलाही है, वो क्या है? क्योंकि अब ये पढ़ते नहीं ना, यूरोपियन पढ़ते हैं तो उनको समझ आ गई है बातों की। उसके बाद ये भी बताया है हमने कि 2 नूर थे इब्तिदा में। एक कंच नीला नूर, क्रिस्टल ब्लू, ये मेल था, और गोल्डन नूर, ये क्रिस्टल, ये फीमेल नूर था। अब इनके गिवन टेक से ये मामला बहुत मुशाहिदे इलाही के हैं। इनके गिवन टेक से जो नूर पैदा हुआ, ये मेल और फीमेल के नूर से, उससे ये सारी कायनात बनी है, जिसे हम कहते हैं निचला आसमान जो है, इसको जीनत दी गई। ये लोअर क्रिएशन इसको कहते हैं। काफ़ी दफ़ा मैंने समझाया, लेकिन मुशाहिदा इलाही और इन चीज़ों को जब आप पढ़ेंगे फिर आपको समझ लेंगे। तो आप यूं कहें, पहले तो खुदा का ज़ात नूर में था, शऊर था, या बाद में नूर था। अब वो जो नूर है, जो मेल और फीमेल, उस नूर से जो है वो हायर क्रिएशन तो नूर ही है। इन नूरों से जो पैदाइश हुई है, उससे ये निचली कायनात बनाई गई है, जिसके अंदर मादा, एनर्जी, तमन्नाई, स्पीड ऑफ लाइट, नूर की रफ्तार और वक्त और खला है। लेकिन जो अब इससे अगला जब आप जाएंगे हायर क्रिएशन में, तो वहाँ मादा नहीं है, वहाँ तमन्नाई नहीं है, वहाँ नूर की रफ्तार नहीं है। और खुदा की ज़ात कहती है, मैं वक्त और खला से बाला हूँ। आई एम ट्रांसेंडेंट गॉड एंड आई एम ट्रांसेंडेंट टाइम एंड स्पेस। तो जहाँ तक वक्त की पहुँच है, जहाँ तक खला जाता है, वहाँ तक आप खुदा को नहीं पा सकते। इसके लिए बहुत गहराइयाँ चाहिए, और इसके लिए अकल के अंधों को समझाना नामुमकिन है। वो उसके लिए फिर दिल की आंखें चाहिए। उसके बाद उसने क्या क्या तख्लीक किया, जो मुशाहिदा इलाही है, वो बयान किया आपके सामने। अब जैसे ईसा ने कहा कि मैं उसका बेटा हूँ, और उसका भी बता दिया मैंने कि पहले रूहुल कद्दूस से, जिसका नाम जिब्राइल है, वहाँ फिर मामलात हुए इसके, मरियम के। उसके बाद उससे बच्चा नहीं हो सकता था, फिर भेजा गया उसके पास, जकरिया के पास। तो फिजिकल इंटरकोर्स से बच्चा पैदा हो सकता था, लेकिन जो असर था वो सारा जिब्राइल का था। तो बिल्कुल
ये ऐसे ही है जैसा कि जब वो आदम छोड़ गया, हव्वा छोड़ गई, तो वो हव्वा के साथ जो सोया था, रूहानी सो सकते हैं। अब ये कैसे बताएं कि रूहें सो सकती हैं रूहों के साथ, बल्कि जिस्म जो है जब वो रूहें चाहें, जैसे मेरे पास नूरानी मखलूक आती है तो वो दो नूर मिल जाते हैं, उनसे मामलात भी हो सकते हैं, लेकिन वो जिस्म के साथ नहीं होते, बल्कि जिस्म से लाखों दर्जे वो नूर आपस में मिल जाते हैं। जिस्म की तो पाबंदी है ना, तो ये बड़ा, लेकिन वो जो असर था वो अबलीस का था। फिर जब वो बच्चा हुआ तो वो आदम से हुआ, वो फिजिकल इंटरकोर्स था। जी हजूर, खुदा की सलामती। हजूर मेरा सवाल है जे हजूर हमारा जड़ा मुल्क पाकिस्तान है, इंद जो खुदा की बादशाही का निज़ाम कब तक आएगा, इनके बारे बताना हजूर, खुदा की सलामती। मोहतरम साहिद खान साहब, सऊदी अरब से एक मेंबर ने सवाल किया है, तो उनकी अपनी ही ऑडियो में सवाल है, तो आप इसको सुन के प्लीज जवाब दे दीजिए। थैंक यू। बहुत देर बाद आएगा यहाँ पर, लेकिन जो हकीकत है वो ये है कि जब कोई कौम अपनी हालतें नहीं बदलती तो खुदा भी उनकी हालत नहीं बदलता। तो अगर आप मुझे दिल की बात कहने दें तो यहाँ आवे का आवा ही बिगड़ चुका है। नबियों को कत्ल करते हैं, नबियों को मारते हैं, ये सबसे बड़ा अजाब ये है। फिर इनके सियासतदानों को, इनकी अक्लों को गेंद लग गई है, किसी एक इज्तिमाई मसले पर इकट्ठे नहीं होते और इस तरीके के साथ ख़ानदान के लिए बचाने, अपने ख़ानदान को संवारने के लिए अपनी कौम का बेड़ा गर्क करने पर तैयार हो जाते हैं। तो जब ऐसे हालात हों तो खुदा की बादशाह तो बहुत बाद में आएगी। ये अगर बच ही जाए तो बड़ी इसकी, जैसे वो अब ये आवाज़ें उठने पे आई हुई हैं कि 3 हिस्से होंगे और 4 हिस्से होंगे, तो इस पाकिस्तान को चाहिए सबसे पहले कि अपने हमसाए मुल्क को दुश्मन ना समझे। हिंदुस्तान को थे तो हम सारे वहीं से आए हैं। अब्बा अम्मा हमारे आबा अजदाद हिंदू थे, वहीं से फिर कलमा पढ़ा, हम बदल गए, फिर ये इस्लाम की वजह से ये मुल्क टुकड़े हुआ। और अब भी हालात ऐसे हैं कि देखे ना, यही तो मैं कह रहा हूँ, अगर मैं इंडिया में तारीख चलाऊँगा तो वो ये है कि 20 या 30 साल के लिए यूरोपियन जैसे सिस्टम है वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट को ट्रांसपेरेंट कर दिया जाए, तो हिंदुस्तान की मसनूआत जो भी अच्छी चीज़ प्रोड्यूस कर सकता है, इससे पाकिस्तान की इकॉनमी भी संभल सकती है और बहुत सी चीज़ें हैं। तो यहाँ जब तो खुदा की दुनिया पहले तो आएगी यूरोप के अंदर, फिर ये फिरेगी चाइना की तरफ, फिर खुदा जाने 100 साल या कमोबेश फिर ये इधर आएगी, जब तक इंसान बदल चुका होगा। वसल्लम जो है वो ऐसे दिखते हैं, हज़रत इब्राहीम जो है वो ऐसे दिखते थे, या हज़रत आदम जो है वो ऐसे दिखते थे। मतलब उस हवाले से जो है वो थोड़ी सी इस पर भी रोशनी डालिएगा ज़रूर। इब्राहीम कैसा दिखता था, फलां कैसा दिखता था, ईसाइयों ने तो अपनी बनाई, उन्होंने तो अपने नबी की तस्वीर बनाई हुई है, बल्कि एक तस्वीर तो असल रूप है जो इटालियन में भी है। तो अगर इन्हें मोहम्मदियों को शौक़ है तो फिर तड़पें और रात दिन मातम करें और मोहम्मद साहब से कहें कि हमारी अंधेपन को खोलें और रूहानी जो हमारी निगाहें हैं, बसारत है, उनको खोलें ताकि हम भी आपकी तस्वीर बनाएं।
یہ میرا کام تھوڑی ہے. میں نے تو اس کی تصویر بنائی ہے جو منزل ہے، جو سدا بہار رہے گا. اور اس تصویر کے متعلق بھی یہ عرض کر دیں، بلکہ اب تو فیملیوں کے جو بچے ہیں وہ بھی بتاتے ہیں کہ جب ہم دعا کر رہے ہوتے ہیں تو تصویر جو ہے وہ غائب ہو جاتی ہے، وہاں سے روحانی بادل نکلتے ہیں، ان بادلوں میں پھر خدا کا روپ دکھائی دیتا ہے. اور ہمارے بے تعداد بچے جو اب دوسری نسل کے ہیں وہ کہتے ہیں ہماری روح کو بھی کھینچ دیتا ہے اوپر بادلوں میں، اور ہم حق تعالیٰ سے باتیں کرتے ہیں. تو جو ہمارا کام ہے ہم کر رہے ہیں. ہمیں کیا ضرورت ہے کہ محمد عربی کی بنوائیں اور خام خواہ کے آ بیل مجھے مار، یہ قاتل، یہ خونی، یہ چمکتے ہوئے اندھیرے، انہوں نے کتنے نبیوں کو مار دیا ہے صرف اس بات کے کہنے سے کہ نبی آ سکتا ہے. تو اب اگر تصویر بھی بنائیں تو اور پھر پیچھے اور مصیبت میں، اور پھر کوئی حاصل بھی نہیں ہے. محمد صاحب ایک بشر تھا، انسان تھا، نبی تھا، اس کی تصویر یہ مسلمان خود ہی بنائے، اور بدھسٹ نے اپنے بنا لی ہے جیسے تیسے کر کے. کہ یہ ہمارا کام تھوڑی ہے، جو ہمارا کام ہے وہ ہم نے کر دیا. جی بالکل صحیح محترم زاہد خان صاحب. اصل میں یہ بھی ڈسکشن کے قابل چیز ہے کہ میں نے دیکھا ہے کہ کرسچنس لوگوں نے تو باقاعدہ موویز وغیرہ بنا دی ہیں، اور پکس تو بچہ جانتا ہے حضرت عیسیٰ جی مسیح جی علیہ السلام کی، اور ایک تصور پا سکتا ہے کہ عیسیٰ جی علیہ السلام کیسے دیکھتے ہوں گے. اور میں نے یہ بھی محسوس کیا ہے کہ بجائے بکس پڑھوانے کے، بجائے ساری سٹوری بتانے کے نبیوں کی، اگر وہ والا طریقہ دکھایا جائے کہ مووی کے طور پہ دکھا دی جائے بچوں کو، تو وہ کرائسٹ صاحب کے ریگارڈنگ زیادہ جانکاری لے سکتے ہیں اور مووی سے زیادہ پتہ چل سکتا ہے. تو میرے حساب سے تو یہ عجیب و غریب بات ہے مسلمانوں میں کہ جی اگر تصویر بنا دی تو شاید یہ تو توپ کے گولے لے آئیں گے. حالانکہ یہ سمجھنے اور سمجھانے میں ایسی باتوں کی بہت بڑی رکاوٹ بنتی ہے. سر آپ تشریف لائے، سوال و جواب کا سیشن ہوا. انشاءاللہ سر کل بھی امپورٹنٹ باتیں ہوں گی. تو فی الحال کے لیے بہت شکریہ، جزاک اللہ سر. آپ نے بالکل صحیح کہا، ہر بات آپ کی درست ہے، اور اس لیے یہ مسلموں کو چاہیے کہ خود بدلیں، اور بات بات پر اگر کوئی یہ کہہ دے کہ مجھے خدا ملا ہے تو اس کو قتل کرنے کے درپے نہ ہوں، اور تحقیق کریں کہ خدا کی ذات جو ہے وہ جس سے چاہے ملے. یہ کون ہوتے ہیں؟ وہ ان کے پنجرے میں بند تھوڑی ہے، اس کا کوئی عہد تھوڑی ہے. اور دوسرے یہ ہے کہ آپ کو یہ بھی پتہ ہے کہ نبی جو تصویر بنائی یورپ میں، وہ انہوں نے ان لوگوں پہ بم مارے، کیا کیا نہیں کیا ان کے ساتھ. تو یہ ساری فضولیات مسلمانوں میں ہیں. بدھ مت بھی نکل گیا ہے، ہندو مذہب بھی نکل گیا ہے، اور کنفیوژن وہ بھی نکلے ہوئے ہیں. اور ہم نے تو حقیقت بیانی سے خدا کا روپ دکھا دیا کہ نور سے پہلے وہ کچھ اور تھا، بعد میں اس نے اپنا روپ بنایا. تو اب بس یہی رہ گیا مطلب جو 500 سال پیچھے ہے. خدا کرے کہ ان کی عقلوں پہ جو گھن لگ گئی ہے، وہ ساری بیماریوں کی جڑ ان کی عقل میں گھن ہے، جو تنگ نظر اور نیرو مائنڈڈ ہے. یہ دعا کرے کہ ان سے ان کو نجات ملے.